नमस्कार, मेरा नाम है विजय कुमार पाल। मैं हूँ एक लेखक। ये मेरी किताब है। आप देखिए, मैं रोज़ बताता हूँ, डिस्क्रिमिनेटेड हिंदूज बाय विजय कुमार पाल। ये आपको रुद्रा पब्लिकेशन बिलासपुर में मिल जाएगी, लेकिन आप इसको अमेजॉन, फ्लिपकार्ट पर डायरेक्ट खरीद सकते हैं। इसी तरह मेरी एक ये किताब है, इन्वेडर्स एंड हिडन फैक्ट्स। ये भी शाश्वत रुद्रा पब्लिकेशन बिलासपुर पर है, और जैसे ही मेरा नाम लेंगे ये किताब भी आपको मिल जाएगी। इस तरह बहुत सारी किताबें हैं, 10, 12, 15 किताबें हैं, आप उनको ख़रीदें। तो दोस्तों, आज हमारा जो टॉपिक है, जो मूल विषय है, वो मूल विषय क्या है, हम इसको बताते हैं आपको। मूल विषय है कि ये जो कुरान का अल्लाह है, दयालु कैसे है। कुरान का अल्लाह जब गैर मुस्लिमों से भेदभाव करता है, उनको कत्ल करने की बात करता है, तो वो दयालु कैसे है। ये जो झूठ फैलाया गया है मौलानाओं द्वारा, इसका हम भंडाफोड़ करेंगे। आज हमारा टॉपिक है, कुरान का अल्लाह गैर मुस्लिम काफिरों को कत्ल करने, उनको लूटने की इजाज़त देता है, फिर वो दयालु कैसे है। कुरान में साफ साफ लिखा कि यहूदी ईसाई मूर्ति पूजकों को दोस्त मत बनाओ, क्योंकि वो नजस यानी पोटी जितने गंदे हैं। फिर भारत में कुछ मूर्ख राजनेता हिंदू मुस्लिम भाईचारे की बात क्यों करते हैं, क्या वो अल्लाह से बड़े हैं। और दूसरी बात है कि ये मोहम्मद का जो अल्लाह है, ये कातिल, यानी कि जो इस्लाम में जितना ज़्यादा कत्ल करे गैर मुस्लिमों का, इस्लाम फैलाए, उनको उतनी जन्नत क्यों देता है। तो इसका मतलब कातिलों से अल्लाह को प्यार है, अल्लाह कातिलों का सरदार है, कातिल अल्लाह के प्यारे हैं। तो इसी कॉन्टेक्स्ट मैंने ये किताब लिखी है, लैमेंट ऑफ संजार, टीयर्स ऑफ यजीदी वोमेन। ये अस्तित्व प्रकाशन पर है, और ये मेरा ईमेल एड्रेस है। वैसे तो आप इस किताब को आप अमेजॉन, फ्लिपकार्ट से भी खरीद सकते हो। अगर कोई जानकारी है तो ये मेरा ईमेल दिया हुआ है, आप मेरा ईमेल पर बात कर सकते हो, या ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप पर भेज सकते हो। लेकिन कॉल उठाने के लिए मैं अनुपलब्ध रहता हूँ, क्योंकि बहुत सारी कॉलें आती हैं, फिर हमारा काम भी रुकता है। तो दोस्तों, अब ये देखिए, कुरान का चैप्टर 33 की आयत नंबर 50 क्या कहती है। फिर बहुत सारी आयतें हम बताएंगे कि कुरान का अल्लाह कितना क्रूर है, अत्याचारी है। ओ प्रॉफिट, हमने तुम्हारे लिए तुम्हारी जो पत्नियां हैं वो लॉफुल बना दी हैं, जिनको तुमने निकाह नामा पढ़ लिया, और जिनको तुमने मेहर दे दिया है। मेहर का मतलब होता है डावरी नहीं होता। मेहर का मतलब एक मजदूरी उज्र दिया है, जो कि आपको मैरिज के बदले लेडीज़ को दिया जाता है। उसमें दहेज का कोई नहीं है, बल्कि उसकी मजदूरी है, उसके साथ इंटरकोर्स करने की मजदूरी है। ये इस्लाम का घिनौना रूप है। और सारी अलाव हैं, तुम्हारी चाचा की लड़की, तुम्हारी फूफी की बेटी, तुम्हारी मामा की लड़की, ये सारी अलाव हैं। और वो औरतें भी जो तुमने लूटी हैं, ये 33 की आयत नंबर 50, जो तुमने लूटी हैं, राइट हैंड पसेसेस, यानी जो तुम लूट कर लाई हो, वो औरतें भी तुम्हारे लिए हलाल है। उनसे चाहो तो आप मैरिज करो तो करो, नहीं तो आप उनके साथ इंटरकोर्स कर सकते हो। ये है इस्लाम का घिनौना रूप, जहाँ गैर मुस्लिम औरत की कोई इज्जत ही नहीं है। और ये अल्लाह कैसा दयालु है, जो अल्लाह कहता है मूर्ति पूजकों को जहाँ पाओ कत्ल करो, निसंदेह गैर मुस्लिम तुम्हारे दुश्मन है। तो ये फिर अल्लाह दयालु कहाँ से। तो ये जो फ्रॉड गढ़ा गया है कि अल्लाह बहुत दयालु है, इसी बात की हम पोल खोलेंगे। और इसी वजह से कि चूँकि कत्ल करने की आयतें हैं कुरान में, इसलिए एक किताब है जिसमें ये बताया गया कितने टेररिस्ट ग्रुप हैं जो इस्लाम की आयतें पढ़ कर लोगों को कत्ल करते हैं। ये भी रुद्रा पब्लिकेशन पर है, ब्लैक डॉट्स ऑफ टेररिज्म बाय विजय कुमार पाल। ये किताब भी आपको मिल जाएगी अमेजॉन, फ्लिपकार्ट में। और फिर इसी तरह की एक किताब, इसी इस्लाम की गुंडागर्दी से बचने के लिए, क्योंकि जो हिंदू औरतों को लूट कर उनके साथ इस्लाम बलात्कार करने की इजाज़त देता है, तो ये हमने जौहर लिखी, कुरान की किन आयतों को पढ़कर उनके साथ बलात्कार होता था। ये भी आप पढ़ लीजिए, ये शाश्वत पब्लिकेशन बिलासपुर पर है, और ये किताब भी आपको बाज़ार में मिल जाएगी। तो आप समझ सकते हो कि जो अल्लाह कुरान में हिंदुओं के लिए क्या लिखा है। हिंदू मीन्स, अब काफिर का मतलब ही मौलाना बताते हैं जो नास्तिक है। मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये झूठ बोलते हैं। अगर नास्तिक भी है, कोई किसी धर्म को भी नहीं मानता, तो उसमें आप में प्रॉब्लम क्या है। लेकिन नहीं, ये झूठ बोलते हैं। जो गैर मुस्लिम हैं, जो मूर्ति पूजक हैं, वो नास्तिक हैं, और उनको कत्ल करना है। और क्यों कत्ल करना, चूँकि वो इस्लाम को नहीं मानते, इस्लाम की मूर्खता को नहीं मानते, अल्लाह के पागलपन को नहीं मानते। हाँ, ये कुरान एक पागलपन है। और मज़े की बात है,
جو لوگ اسلام چھوڑ دیں، ویسے ایک طرف کہتے ہیں لکم دین ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے، ہمارا دین ہمارے لیے، لیکن وہی قرآن کہتی ہے کہ اگر کوئی اسلام چھوڑ دے، غیر مسلم ہو جائے، ایکس مسلم ہو جائے، تو اس کو قتل کر دو۔ تو کیا یہ اللہ نے کتنے کنٹل گانجا پی کر یہ کتاب لکھی تھی؟ ایک طرف کہہ رہا تمہارا دین تمہارے لیے، ہمارا دین ہمارے لیے، لکم دین ولی دین۔ یہ جب کی بات ہے جب محمد کے پاس طاقت نہیں تھی، جب یہ مدینہ مکہ میں رہتا تھا، اس کے پاس طاقت نہیں تھی۔ 10 سال میں یہ 86 لوگوں کو ہی مسلمان بنا پایا، 40 سے 86 کے بیچ کا ہے، بنا پایا، تب یہ اس طرح کی باتیں کرتا تھا لکم دین ولی دین۔ لیکن جیسے ہی محمد کے ہاتھ میں تلوار آئی، محمد نے ساری خونی آیتیں اتار دیں ایک جھوٹے اللہ کے نام پر، جو کہ ہم نے پہلے ہی آپ کو بتایا۔ ایکس مسلم یعنی اسلام کو چھوڑ چکے لوگوں، قرآن میں غلط باتیں ہی نہیں لکھی بلکہ قرآن کی آیتیں بھی خونی ہیں۔ کیا واقعی قرآن میں لکھی باتیں غلط ہیں؟ اب آپ پڑھ کے سنا دیتے ہیں۔ قرآن کی آیت چیپٹر 9 کی آیت کیا کہتی ہے؟ پھر جب پوتر مہینے بیت جائیں تو مشرکوں کو جہاں پاؤ قتل کرو، انہیں پکڑو، انہیں گھیرو، ہر گھات کی جگہ ان کی طاق میں بیٹھو۔ قرآن چیپٹر 9 آیت نمبر 5۔ اب یہ بتائیے، اللہ اتنا نالائق ہے، یہ اللہ اتنا پریشان کرتا ہے لوگوں کو، جبکہ اللہ کوئی ہے بھی نہیں۔ یہ جھوٹا جو اللہ کا تصور جو محمد صاحب نے ایک کلپنا کی، اس کے آدھار پر کتنے لوگوں کو قتل کیا جا چکا ہے، یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب میں پوچھتا ہوں، جب قرآن کا اللہ بولتا ہے کہ ہمیں غیر مسلموں سے دوستی نہیں رکھنی، تو کیا یہ بھارت کے راجنیتا یا پوری دنیا کے جو سیکولر لیڈر ہے، کیا یہ اللہ سے پڑھے ہیں؟ ایک مسلمان کا برین واش ہو چکا ہوتا ہے، اور وہ کبھی بھی اللہ کی بات مانے گا، آپ کی بات نہیں مانے گا، یہ سربودت ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ پھر ہم کو اسلام کی وہ سچائی بتانا چاہیے جس کی وجہ سے ہمارے مسلمان بھرمت ہو رہے ہیں اور ہندو، عیسائی اور یہودیوں کا قتل کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ بھائی چارے کی بات کرائیں۔ بھائی چارے کی بات کرنے سے کوئی سدھار ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ وہ تو اسلام پر چلیں گے، اور جب اسلام پر چلیں گے تو بھائی چارہ کیسے ہوگا؟ یہ تو قرآن کی آیتیں کہتی ہیں۔ چیپٹر 2 سورہ البقرہ کیا کہتی ہے؟ چیپٹر 9 التوبہ آیت نمبر 26 کیا کہتی ہے؟ ہے ایمان والو، کیول ایک اللہ کو ماننے والوں اور مشرک ناپاک اپوتر ہے۔ قرآن چیپٹر 9 آیت نمبر 26 کہتی ہے کہ جو مشرک ہیں یعنی مورتی پوجک ہیں، ہندو اور عیسائی جو ورجن میری اور جیسس کی مورتی پوجتے ہیں، وہ بھی ناپاک ہیں، یعنی کہ مورتی پوجک جو ہیں نجس پوٹی جتنے گندے ہیں۔ اب جو پوٹی جتنے گندے ہیں ان کے ساتھ دوستی ہو ہی نہیں سکتی، لیکن یہ ہمارے بھارت کے لوگ سیدھے سادے ہندو اور یہ بودھ جو برہمنوں کو گالی دینے والے یہ دلتوں کو یہ بات نہیں بتاتے کہ قرآن کی نظر میں دلت بھائی بھی اتنے ہی ناپاک اور نجس ہیں، پوتر ہیں، کیونکہ محمد کو نہیں مانتے۔ یا تو پھر سارے دلت مسلمان بن جاؤ گے تو پھر یہی کام کرو گے، ایک راکشسی پرورتی اپناؤ گے جس کو اسلام کہتے ہیں۔ نسندے کافر لوگ تمہارے کھلے دشمن ہیں۔ قرآن سورہ چیپٹر 4 آیت نمبر 101 یہی کہتی ہے کہ جو کافر ہیں وہ تمہارے کھلے دشمن ہیں، یعنی ان سے یدھ کرو، جہاں چاہو یدھ کرو، جہاں چاہو قتل کرو، ان کی عورتوں کو لوٹو، ان کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ کرو، یہ سب اسلام میں جائز ہے، کیونکہ محمد صاحب بھی اسی طرح قافلے لوٹتے تھے۔ اب مزے کی بات ہے، جو قافلے لوٹتا ہو پیغمبر، جو عورتوں کی بے حرمتی کرتا ہو، بےعزتی کرتا ہو اور کراتا ہو، اس کو اللہ جنت دے گا، اور جو اسلام کو نہیں مانتے، بھلے ہی کتنے اچھے آدمی ہیں، کتنی اچھی باتیں کریں، کتنی کسی کی پوجا کریں، ان کو نرک میں ڈالے گا۔ تو یہ اللہ ہوتا کون ہے نرک میں ڈالنے والا؟ یہ اللہ ہے، دنیا کو بنانے والا ہے، کہ راکشسی پرورتی کا کوئی شیطان ہے؟ اس حساب سے تو اللہ سے بڑا کوئی شیطان ہی نہیں ہے جو اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے، اس طرح کی باتیں لوگوں کو بتا رہا ہے۔ یدپی میں نے تم کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اللہ نام کی کوئی چیز نہیں تھی، یہ سارا کھیل محمد کا ہے۔ تو سب سے بڑا شیطانی کام کون کرواتے ہیں؟ پیغمبر محمد کراتے ہیں، ان کی ایک کتاب کراتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہر تو انرتھ کرتے تھے، عربی نہیں آتی۔ وہ بھائی عربی بھی ہم نے سیکھ لی ہے، عربی میں عربی ہو یا ہندی ہو، اگر قتل ہے، قتل تو قتل ہوا نا، کسی کی گردن کٹی، عربی میں قتال بول دو، اردو میں قتل بول دو، اور ہندی میں بول دو ہتیا بول دو، اور انگلش میں مرڈر بول دو، تو بھائی آبجیکٹو تو نہیں بدلا، وہ چیز تو نہیں بدلی۔ بھاشا بدلنے سے کوئی کریا نہیں بدلتی ہے، اگر بم چلا تو چلا، عربی میں کچھ بولو، اردو میں کچھ بولو، انگلش میں کچھ بولو، ڈچ میں کچھ بولو، اس سے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ آپ نے بم چلایا، لوگ مرے،
चाहे वो अरबी में बोलो, लोग तो मरे ना, तो क्रिया क्या हुई, लोग मरे। तो क्रिया महत्वपूर्ण होती है, शब्द इतने महत्वपूर्ण नहीं होते, क्योंकि शब्द तो हर भाषा के साथ बदल जाते हैं। लेकिन यही मूर्ख मौलाना गैर मुस्लिमों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। टेलीविज़न पर आकर हम चैलेंज देते हैं कि आमने सामने आए, बहस मुआवजा हो, हम बता देंगे कि तुम्हारी औकात क्या है, क्या तुम्हारे अल्लाह की औकात है, क्या तुम्हारे पैगंबर की औकात थी। किस तरह वो नफरत फैला कर गया। हे ईमान लाने वालों, ये दूसरी आयत है, चैप्टर सूरा 9 आयत 123 क्या कहती है। हे ईमान लाने वालों, उन काफिरों गैर मुस्लिमों से लड़ो जो तुम्हारे आसपास हैं, और चाहिए वे तुमसे शक्ति पाएँ। कुरान सूर मैंने बता दिया, चैप्टर 9 123। यानी कि जब भी आप देखोगे शुक्र में जुमे की नमाज के बाद इनकी मीटिंग होती है, उसमें इसी आयत को पढ़ाया जाता है कि निकलो पत्थर मारो इनको, ये आसपास जो हिंदू रह रहे। मुहर्रम आपने देखा, दिवाली के जुलूस पर, सब जगह क्रिसमस के जुलूस पर ये क्यों मारते हैं कि इन्हीं मूर्खता की वजह से, इस्लामिक जो गुंडागर्दी भरी आयत है इंसानियत के खिलाफ, इसी की वजह से पत्थरबाजी होती है। अब ये देखो क्या बोलता है, कितनी खतरनाक बात है। जो इस्लाम को नहीं मानता उनके लिए क्या है। जब ये कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम भाईचारा होना चाहिए, अखिलेश यादव, लालू यादव, हिंदू मुस्लिम भाईचारा। अबे मूर्खो, तुमने कुरान इस्लाम को पढ़ा है क्या? तुम अल्लाह से बड़े हो? चोर, कोई चारा चोर है, कोई टोटी चोर है, कोई बीजेपी में भी ऐसे लीडर होंगे जो भाईचारे की बात करते होंगे, बड़े मीठे लोग हैं इसमें भी। लेकिन इन मूर्खों ने ना इस्लाम पढ़ा है ना कुरान को पढ़ा है। ये निश्चित तौर पर या तो मूर्ख हैं या धूर्त हैं, क्योंकि अगर मूर्ख हैं तो इनको माफ़ी दी जा सकती है। अगर ये धूर्त हैं, सब कुछ जानते हुए कर रहे हैं, तो हिंदुओं के सबसे बड़े, हिंदुओं के नहीं गैर मुस्लिमों के सबसे बड़े दुश्मन ये सेकुलर लीडर हैं, चाहे दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों। इसलिए जहाँ जहाँ जब तक मुसलमान इस्लाम है, सेकुलरिज्म का कोई वैल्यू नहीं। देखो क्या कहता, जिन लोगों ने हमारी आयतों का इनकार किया, इस्लाम और कुरान को मानने से इनकार किया, उन्हें हम जल्दी अग्नि में झोंक देंगे। जब उनकी खालें पक जाएंगी, हमें दूसरी खालों से बदल देंगे ताकि यातना का मजा चख सकें। कुरान चैप्टर 4 आयत 56। फिर यही कहा गया कि हम उनको अग्नि में झोंक देंगे, फिर खालें बदल देंगे। अब ये बताओ, आदमी की खाल एक बार मर गया तो उसकी खाल कैसे बदल देंगे? हाँ, यहाँ तो झूठ चलता है ना इस्लाम में। इस्लाम में तो मोहम्मद का दिल बिना चीरे लगाए निकाल के बाहर और आबे जमजम पानी में धोया गया। उस आबे जमजम पानी में जिसमें कुत्ते मरे हुए पड़े रहते थे, इनकी हदीसों में लिखा, जिसमें औरतों के मेंस्ट्रुअल साइकिल के कपड़े पड़े रहते थे, जानवर मरे पड़े उसी में डाल दिया करते थे। जब उससे दिल जो के पवित्र कर दिया, दिल पवित्र किया, दिमाग पवित्र तो किया नहीं, जबकि सोचता दिमाग है, दिल तो नहीं सोचता। तो जब जो आदमी दिल से सोचेगा, ये मूर्ख, क्योंकि दिल सोचता ही नहीं है। इसलिए मौलाना इनका मुसलमानों का ब्रेन वॉश हो चुका है, हमारे मुसलमान भाइयों का। ये समझते नहीं इस बात को, जो समझते हैं इस्लाम छोड़ते हैं। हे ईमान लाने वालों, ये चैप्टर 9 की आयत 23 क्या कहते हैं। हे ईमान लाने वालों, अपने बापों और भाइयों को अपना मित्र मत बनाओ, यदि वो ईमान की अपेक्षा कुफ्र यानी इस्लाम को धोखे को पसंद करे, और तुम में से जो कोई इनसे मित्रता का नाता जोड़ेगा, ऐसे लोग जालिम होंगे। अब ये बताइए, उनने कहा है कि जो भाई इस्लाम छोड़ दे तो मुसलमान उसको भी अपना मित्र मत बनाओ, तो फिर गैर मुस्लिमों को कैसे मित्र बना लेंगे? जो इनका सगा भाई है, अगर वो इस्लाम छोड़ दे, उसको भी कहते हैं मित्र ना बनाओ, तो फिर हिंदुओं को कैसे मित्र बना लेंगे? ईसाइयों को कैसे मित्र बना लेंगे? तो ये, और यहूदियों को कैसे मित्र बना लेंगे? तो ये आप समझ सकते हो किस तरह मूर्ख बनाया जा रहा है सेकुलरिज्म के नाम पर भारत में। अल्लाह काफिर लोगों को मार्ग नहीं दिखाता। कुरान चैप्टर 9 अल-तौबा आयत 37। अब ये बता, अल्लाह का मार्ग क्या है? अल्लाह का मार्ग तो मूर्खता भरा मार्ग है। अल्लाह का मार्ग तो कत्ल और बलात्कार का मार्ग है, काफिले लूटने का मार्ग है। क्योंकि अल्लाह ने जो रेवोल्यूशन किया, जो कुरान की आयतें जो वही आती थी मोहम्मद पर आती थी, और मोहम्मद साहब वैसे ही काम करते, तो अल्लाह का मार्ग तो बड़ा खतरनाक है। फिटकारे हुए मुनाफिक जहाँ कहीं पाए जाएंगे, पकड़े जाएंगे और बुरी तरह कत्ल किए जाएंगे। अब इसमें कहा फिटकारे हुए मुनाफिक, यानी कि जो गैर मुस्लिम है, वो जहाँ कहीं भी पाएंगे पकड़े जाएंगे और बुरी तरह कत्ल किए जाएंगे। अब साफ साफ लिखा है कि कत्ल किए जाएंगे, यानी कि अल्लाह मुसलमानों को गैर मुस्लिमों के कत्ल के लिए भड़काता है और फिर कहता है उनको जन्नत मिलेगी। तो क्या अल्लाह कातिलों को, बलात्कारियों को, लुटेरों को जन्नत देगा? क्या ऐसा पैगंबर भेजा? सारे 1,40,000 पैगंबर थे, 1,24,000। ये आखिरी वाहिद पैगंबर था जो लूट भी बलात्कार और कत्ल की हिमायत करता था, काफिले लूटता था। ये बड़े सोचने और समझने की बात है।
کہا جائے گا نشچय ہی تم اور جسے اللہ کے سوا پوچھتے ہو جہنم کا ایندھن ہے، تم اوشیہ اس کے گھاٹ اترو گے۔ قرآن چیپٹر 21 آیت نمبر 98 کہتی ہے کہ جو غیر مسلم ہیں، جو اللہ کے سوا دوسروں کو پوچھتے ہیں، ان کو جہنم کی آگ میں جھونکا جائے گا اور اس سے پھر آگ جلتی رہے گی، یعنی جہنم کے وہ ایندھن ہے۔ تو یہ ہے قرآن، جو دوسروں کو مارنے کاٹنے بلاత్కాر عورتوں کے ساتھ نہ کسی کی عزت کی خود کرتے ہیں، نہ ان کی خود اپنی عزت ہے۔ تو یہ جو یوسف یوحنا جو پاکستان کا سوریہ کمار یادو پر ٹپنی کر رہا، پہلے اپنی اوقات دیکھ لینی چاہیے کہ تم اس اللہ کو مانتے ہو جو قاتل ہے، لوگوں سے بلاత్కాر کرواتا تھا، قافلے لوٹتا تھا، تو تم کو پہلے اپنی اوقات دیکھنی چاہیے۔ تم عیسائی تھے، جیسس نے تو کوئی ایسا کام نہیں کیا، لیکن پتہ نہیں تمہارے دماغ میں کیا گوبر بھر دیا اس نے پاکستانی مسلم پلیئروں نے کہ تم عیسائی بن گئے۔ محمد یوسف تمہارے اندر بھی گوبر بھرا ہوا، تمہارے دماغ میں ہر مسلمان جو اللہ کو مانتا ہے اور دوسروں کو گالی دیتا ہے قرآن کی آیت پڑھ کے، اس کے دماغ میں لگ بھگ گوبر بھرا ہوا ہے یا اس کا برین واش ہو چکا ہے۔ اللہ نے اور کیا کہتا ہے، اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس نے رب کی آیتوں کے دوارا چیتایا جائے اور پھر ان سے منہ پھیر لے۔ نہیں، نشچय ہی تم اور وہ جسے اللہ کے سوا پوچھتے ہو جہنم ہی تو پڑھ دیا ہم نے۔ اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس سے اس کی رب کی آیتوں کے دوارا چیتایا جائے پھر ان سے منہ پھیر لے، یعنی کہ جو پہلے تو مسلمان بن جائے پھر اسلام کو چھوڑ دے، اس سے بڑا کوئی ظالم ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اس سے بڑا کوئی ظالم ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ ہے اسلام کا پیغام کہ کس طرح سے یہ اپنی مورختاپورن باتوں کو اللہ منوانا چاہتا، تو اللہ تو ہے نہیں، محمد منوانا چاہتے ہیں، اور نہ مانو تو قتل و غارت کے لیے تو ہے ہی، قتل تو کر ہی دیں گے تمہارا، یہ تو کھلی چھوٹ ہے۔ یعنی کہ پورے قاتل اور بلاత్కాری لٹیروں کو اللہ جنت دیتا ہے۔ اللہ نے تم سے بہت سی غنیمتوں کا وعدہ کیا جو تمہارے ہاتھ آئیں گی، لوٹ کا مال۔ قرآن سورہ 48 آیت نمبر 20 کہتی ہے کہ اللہ نے تم سے بہت سی غنیمتوں کا وعدہ کیا ہے، یعنی کہ لوٹ کا مال، اور اس میں عورتیں بھی لوٹتے تھے، محمد بھی لوٹتے تھے، اور عورتوں کو بازاروں میں بیچ دیتے تھے۔ تو عورتوں کو بیچنے والے یعنی کہ دلال، عورتوں کے دلال، یہ جائیں گے جہنم میں، ان کو جنت میں ان کو 72 حوریں ملے گی، وہاں بھی عورتوں کی دلالی کریں گے یہ۔ اور جو حوروں کی سردار کون ہوگی؟ جو ان کی آج کی پتنیاں ہیں۔ مطلب کس طرح کی آئیڈیالوجی آپ یہ سمجھ سکتے ہو، مطلب بیڑا ہی غرق ہو چکا ہے ان لوگوں کا۔ جو کچھ غنیمت لوٹ کا مال ہے اور جس میں عورتیں دھن ہیں تم نے حاصل کیا، اسے حلال اور پاک سمجھ کر کھاؤ، اپیوگ کرو۔ قرآن کا سورہ 8 آیت نمبر 69 کہتی ہے، ادھیائے 8 کہتا ہے۔ تو یہ دیکھیے عورتوں کو بھی لوٹنے کی اجازت ہے۔ اے نبی، کافروں اور منافقوں کے ساتھ جہاد کرو، ان پر سختی کرو، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بری جگہ ہے جہاں وہ پہنچے۔ کہہ رہا ان کے ساتھ جہاد کرو، ان کو قتل کرو اور ان پر سختی کرو، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ او بھائی، اللہ سے بڑا تو کوئی جہنمی ہو ہی نہیں سکتا، مسلمان سے بڑا تو کوئی جہنمی ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمارا رام، ہمارے جیسس، جو میں کہتا ہوں کرسچنوں کے بھگوان اور ہندو کے بھگوان یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام والے تو لٹیرے اور قاتل مسلمان ہیں تو جہنم میں یہ جائیں گے۔ تو یہ سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے۔ اب کیا کہتے ہیں، تو اوشیہ ہم اسلام کو دھوکہ دینے والوں کو یاتنا کا مزہ چکھائیں گے، اوشیہ ہی ان سے برا بدلہ لیں گے اس کرم کا جو کرتے تھے۔ او بھائی، یاتنا کا مزہ تو جب چکھاؤ گے، اسلام کو دھوکہ نہیں، اسلام دنیا کو دھوکہ دے رہا ہے۔ اسلام لوگوں کو بیوقوفی بھری باتیں بتا رہا ہے۔ تمہارا پیغمبر کہہ رہا ہے میں نے چاند کے 2 ٹکڑے کر دیے اور پھر چپکا دیا فیویکول سے۔ یعنی اس طرح کی مورختہ کی باتیں اب چلنے والی نہیں ہیں۔ اب یہ کافر کون ہے بھائی؟ قرآن میں غیر مسلموں کو کافر کہا جاتا ہے جس کا محمد، اسلام، اللہ میں وشواس نہ ہو، مکائیل جبرائیل میں وشواس نہ ہو، کافر۔ اب یہ بتائیے ایسے مورختہ پورن اور ایسے اللہ میں کون وشواس کرے گا جو اچھے بھلے سیدھے سادے مسلمانوں کو کہتا ہے کہ دوسروں کی عورتیں لوٹ لو، ان کو رائٹ ہینڈ پوزیشن سے ان کو بازاروں میں بیچ دو، جو محمد نے عورتیں بازاروں میں بیچی، تو آپ اس سے سہمت ہو گئے؟ تو قرآن اور غیر مسلم مطلب کافروں کے لیے کئی باتوں سے صاف پتہ چلتا ہے کہ مسلموں کو دوسرے دھرم کے لوگوں سے دقتیں کیوں ہیں، خاص کر مورتی پوجا کرنے والے ہندوؤں سے۔ اب سوال یہ ہے کہ جس مذہب کے دھرم گرنتھ میں کسی دوسرے لوگوں کے لیے یہ سب لکھا ہو تو اس دھرم کے لوگ گنگا جمنی تہذیب کس منہ سے کرتے ہیں؟ اب یہ بتائیے، یہ کس منہ سے کرتے ہیں؟ بتاؤ نا۔
मूर्ति पूजकों को जहाँ पाओ कत्ल करो, निसंदेह गैर मुस्लिम तुम्हारे दुश्मन हैं, ये हैं इनका लोग। तो आपने देखा कि किस तरह इस्लाम एक फुल टू फुल गुंडागर्दी है। और मज़े की बात है, अल्लाह भी जन्नत किसको दे रहा है? कातिलों को, लुटेरों को, बलात्कारियों को। और सीधे साधे जो मुसलमान हैं उनको भी बेचारों को उकसा रहा है कि जाओ औरतें लूटो। चैप्टर 33 की मैंने 50वीं जो आयत बताई, जाओ दूसरी औरतें लूटो, उनको राइट हैंड पति से अपनी गुलाम बनाओ, उनसे बलात्कार करो, इंटरकोर्स करो, सेक्स स्लेव करो, लौंडी बनाओ। ये इनका अल्लाह दे रहा है। ये देखो ना किस तरह की बात है। ये तो ऐसे ही बात है कि जैसे कोई लड़का गाली गलौज करके किसी से मारपीट करके आए और उसके बाप से शिकायत करने जाएं तो बाप कहे क्या दिक्कत होगी, उसने 2 थप्पड़ मार दिए, मैं तो 5 थप्पड़ मारता तू उसके। यानी कि पैगंबर को अल्लाह ही उकसा रहा है, मुसलमानों को अल्लाह ही उकसा रहा है कि लुटेरे, कातिल, बलात्कारी बन जाओ। यानी कि पूरी दुनिया में फसाद फैलाने के लिए कुरान आई है। और लोग कहते हैं कि ये कुरान तो बड़ा अल्लाह का वो है। तुम्हारा अल्लाह ये दयालुपन होता है कि दूसरों की औरतों को लुटवा रहा है, बलात्कार करा रहा है, कत्ल करा रहा है जो इस्लाम को ना माने। और फिर कहते हो ब्लास्फेमी। ब्लास्फेमी क्या है? तुम्हारी किताब में लिखा है साफ साफ, कत्ल कराने के लिए। तो ब्लास्फेमी तो तुम कर रहे हो। सबसे बड़े ब्लास्फेमियस तो ये इस्लाम का मोहम्मद है, प्रॉफिट है, ये कुरान है, इस्लाम है, इस पर तो बैन लगा देनी चाहिए। ये किताब तो पढ़ने लायक और जलाने लायक भी नहीं है। ये किताब तो रद्दी की टोकरी में फेंकने लायक है कि जलाने से भी कोई समस्या हल होने वाली नहीं है। धुआं होगा, पॉल्यूशन आएगा। जो भी किताब मानवता के खिलाफ बात करती हो, इंसानियत के खिलाफ बात करती हो, वो निश्चित तौर पर जलाने लायक भी नहीं है, पढ़ने लायक भी नहीं है, वो रद्दी में फेंकने लायक है। ये तो हमारे अरबी भाई अच्छा कर रहे हैं। आज सैकड़ों कुरानें जो आपको मिल जाएंगी रोड पर, रद्दी में मिल जाएंगी। फिर इसको बोलते हैं ये कुरान पाक है, ये कुरान शरीफ है, ये कुरान मजीद है, जो हिंदू औरतों के साथ बलात्कार करवाती है, जिसकी वजह से हिंदू लोगों को जौहर करना पड़ा। ये ऐसी किताब जो यहूदियों को कत्ल कराती है, यहूदियों के साथ बलात्कार हुआ अभी जब यहूदी लड़कियों को ये ले गए, जिसके वजह से आज इजराइल बम फेंक रहा है और अल्लाह इनका कुछ नहीं कर पा रहा। क्योंकि अल्लाह तो बलात्कारी कातिलों का साथ देता है। अल्लाह तो ऐसा प्रतीत होता है कि कोई अच्छा आदमी ना होकर गुंडों का सरदार है। तो ये फिर कैसे भाई सृजनकर्ता हो सकता है? ये तो अपराधियों का सरदार है, ये तो लुटेरों का सरदार है। और मज़े की बात है, अच्छे भले मुसलमान जो हमारे भाई हैं वो कुरान पढ़कर ही अल्लाह उनको बिगाड़ रहा है, अल्लाह उनको गुमराह कर रहा है। लोग कहते हैं कि भाई जो इस्लाम छोड़ता है कि तुम गुमराह हो गए हो। पाठ को तुम ये फैसला करो, ये कुरान पढ़कर लोग गुमराह होते हैं या कुरान को छोड़कर जो मुसलमान इस्लाम छोड़ देते हैं और अच्छी अच्छी बातें करते हैं वो गुमराह होते हैं। ये सोचने और समझने की बात है। हमारे मुसलमान भाइयों का तो बिल्कुल ब्रेन वॉश हो चुका है। इन्होंने तो टीन के चश्मे लगा रखे हैं, इनको सच्चाई नज़र नहीं आती। बस मौलाना ने भड़का दिया अल्लाह अकबर, ये निकल आते हैं और ये नहीं देखते यार तुम उस अल्लाह, उस पैगंबर की दिफा कर रहे हो, उसका समर्थन कर रहे हो जो कि लोगों को कत्ल करवाता था, काफिले लूटता था, जिसने औरतों को भी बाज़ारों में बेच दिया, बनु कुरैज़ा यहूदी औरतों को। रेहाना के साथ बलात्कार, सफिया के पति और पिता को मारकर 3 रात उसी के साथ ये रंगरैलियाँ मनाते रहे। ये तुम्हारे मोहम्मद साहब का करैक्टर है। और फिर कहते हो कि अल्लाह बड़ा दयालु है। जो लोगों को कत्ल कराता हो वो अल्लाह दयालु कैसे हो सकता है? ये सवाल हम आप पर छोड़ जाते हैं। मेरी एक किताब और है, इसको पढ़िए, पैनोरमा ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी, किस तरह हिंदुओं के साथ हमेशा से बर्ताव होता रहा है गलत तरीके से। और ये देखिए सारी किताबें आपको मिल जाएंगी। ये किताब है लॉस्ट पैराडाइज कश्मीर को कैसे इस्लाम ने बर्बाद किया, इस किताब में पूरा मिल जाएगा। ये भी रुद्रा पब्लिकेशन पर है, लेकिन आप इन किताबों को अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। आशा है कि वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वंदे मातरम, जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।